खुश आमदेद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग मुझे देख रहे हैं न्यूज़ 360 पर। टॉप स्टोरी में ज़हीर और शब्बीर के फैसले के बाद उस गैंग के दूसरे यूट्यूबर्स का क्या बनेगा, ये अब आ गया है अहम सवाल। और इसके हवाले से दिलचस्प और अहम मालूमात हमारे पास मौजूद हैं, जो कि हमारे ज़राए ने, जो कि पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी में भी मौजूद हैं, जो कि FIA में भी मौजूद हैं। उन्होंने हमें अहम तरीन इत्तलात और इन्फॉर्मेशन पहुंचाई हैं कि उन यूट्यूबर्स के गैंग के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होने जा रही है और कब होने जा रही है, कितनी तेज़ी से होने जा रही है। यही है आज की हमारी वीडियो कि इसमें हम आपको पूरी डिटेल बताएंगे कि किसके ख़िलाफ़ क्या क्या कार्रवाई होने जा रही है। पहली बात, ज़ुनैरा माहम, अली जाफरी, बिलाल अहमद। जी हाँ, ये वो लोग हैं जिनके खिलाफ बाज़ाब्ता अदालती हुक्म है कि PTA पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी इन लोगों के YouTube चैनल्स को ब्लॉक करे, क्योंकि ये मुसलसल बेबुनियाद और इंतहाई लग़्व, गलीज़ और गुमराह कुन प्रोपेगेंडा करते रहे मुग़विया बच्ची और उसकी फैमिली और उससे जुड़े लोगों के हवाले से, वकील जिब्रान नासिर साहब के हवाले से। इसके हवाले से अब बाज़ाब्ता एक कार्रवाई शुरू होगी, क्योंकि इंतज़ार यही था कि एक मरतबा चालान एक्सेप्ट हो जाए ज़हीर और शब्बीर बाज़ाब्ता मुल्ज़िम डिक्लेयर हो जाएं अदालत की तरफ से, तो फिर कार्रवाई शुरू हो इन यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़। तो सबसे पहले इन तीनों यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई होने जा रही है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी इनको 1 या 2 दिन में फाइनल नोटिस देगी कि आपने ये मामलात बंद करने हैं। आपने अब तक जो वीडियोस पोस्ट की हैं, गुमराह कुन वीडियोस पोस्ट की हैं, इस फैमिली के हवाले से, इनके वकील के हवाले से, उन्हें अपने प्लेटफॉर्म से हटाएं और ये कि बाज़ाब्ता एक पब्लिक अपॉलॉजी जिसको कहते हैं, अब आम माफ़ी जो है वो लें, वो करें और दें, वीडियो उसके लिए बनाएं। जैसे घंटों घंटों आप बैठ कर के वीडियोस बनाते थे और लोगों के बारे में अजीब व गरीब प्रोपेगेंडा फैलाते थे, इंतहाई बेहुदा बातें करते थे, यहाँ तक कि आपने लड़की के बारे में ये तक कहा कि उसने ज़ना बिल रज़ा किया है। ये सारी बातों पर आप पब्लिकली अपने प्लेटफॉर्म पर माफ़ी मांगे। ये उनके लिए शराइत होंगी अगर उन्होंने अपना YouTube चैनल चलाते रखना है, उसके ज़रिए दूसरे काम करने हैं, तो ये पहली शर्त होगी। अगर इस शर्त पर अमल दरामद नहीं होगा, उसके लिए कुछ दिन उनको दिए जाएंगे, तो फिर पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी बाज़ाब्ता एक्शन लेगी और इनके चैनल्स को प्लेटफॉर्म से हटा दिया जाएगा। YouTube के ऊपर से बाज़ाब्ता YouTube को लिखा जाएगा कि ये वो चैनल्स हैं जिन्होंने एक मासूम फैमिली और एक मासूम लड़की के हवाले से बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया, उनकी फैमिली के बारे में उसको स्कैंडलाइज करने की कोशिश की, उनके वकील को स्कैंडलाइज करने की कोशिश की, लड़की के बेहुदा तस्वीर जो कि उसकी प्राइवेट लाइफ की थी वो बाज़ाब्ता मुश्तहिर की गई इन प्लेटफॉर्म से और मजहबी मुनाफरत फैलाई गई। ये सारे मामलात को लेकर के PTA फिर अपना एक्शन लेगा और YouTube को कहेगा कि ये प्लेटफॉर्म्स तीनों के तीनों बंद होने चाहिए। दूसरा मामला जो कि उसके बाद आएगा, वो आएगा उन 10 यूट्यूबर्स का जो कराची आए थे। जी हाँ, जो कराची आए थे, जिन्होंने बाज़ाब्ता एक मुनज़्ज़म कोशिश की थी, लोगों के पीछे भागे थे, घरों तक गए थे मेहदी अली काज़मी साहब के, उनकी फैमिली को हरासा किया था। अब उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जो है वो नौबत आ गई है। इसी ज़िम्न में हमने आपको गुज़श्ता हफ्ते एक वीडियो में बताया था कि किस तरह ऐनक वाला जिन तायब हो गया है, खौफज़दा हो गया है। अब वो मज़ीद वीडियोस नहीं कर रहा, क्योंकि उसे अंदाज़ा हो गया था कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं और किस तरह से अब सूरत हाल ख़राब हो सकती है। लेकिन वीडियो ना बनाने से जो बना चुके, उसका खमियाजा तो अब भुगतना पड़ेगा। FIA के पास इस पूरी तमाम यूट्यूबर्स की एक डिटेल है, एक लिस्ट है। वो साइबर क्राइम के हवाले से इसके ऊपर कार्रवाई शुरू करेगी। कराची की साइबर क्राइम सर्कल FIA की इस सिलसिले में कार्रवाई शुरू करेगी
اور ان تمام 10 کے 10 یوٹیوبرز کو پہلے شوکاز دیا جائے گا کہ آپ لوگ کیا کرتے رہے ہیں، کیا کچھ کرتے رہے ہیں، کس طرح سے آپ نے بچی کو ہراساں کیا ہے جب وہ 2 مرتبہ عدالت آئی ہے، کس طرح سے آپ نے ان کی فیملی کے گھر جا کر کے ان کی مہدی علی کاظمی کی بہن کو ہراساں کیا ہے، ان کی بیگم کو ہراساں کیا ہے۔ اس کے لیے یا تو جواب دیں یا پھر کارروائی کے لیے تیار ہو جائیں۔ مجھے پوری یقین ہے، جیسا کہ میں نے اپنی گزشتہ ہفتے کی ویڈیو میں بتایا تھا کہ جی اینک والا جن جو کہ ان کا لیڈر تھا، وہ ضرور یہ ایکسکیوز دے گا کہ اب تو میں کچھ نہیں کر رہا، مجھے اصلیت پتہ چل گئی۔ اصلیت آپ کو پتہ چل گئی، لیکن آپ نے جو کارروائی کر دی ہے، جو اسکینڈلس اور جس طرح سے توہین آمیز ویڈیوز آپ نے کوشش کی ہیں بنانے کی، اور جس طرح سے آپ ہراسانی کے مرتکب ہوئے ہیں، اس کا جواب اب آپ کو FIA کو دینا پڑے گا۔ اسی طرح FIA ایکشن لے گی جو لاہور میں یوٹیوبرز ہیں جو کہ اس سلسلے میں کام کرتے رہے ہیں۔ ظاہر ہے میں نے اس میں زنیرہ امام صاحبہ کا ذکر کر دیا ہے، میں نے علی جعفری صاحب کا ذکر کر دیا ہے، اس میں میاں آصف صاحب بھی شامل ہیں۔ ان کا خلاف بھی کارروائی ہوگی اور FIA یقیناً ان کے خلاف اب کارروائی شروع کرے گی، کیونکہ سارا انتظار اس بات کا تھا کہ کب ملزم سے اہم ملزم، مرکزی ملزم ڈکلیئر ہوں عدالت سے ظہیر اور شبیر، اور وہ آج بالآخر ہو گیا ہے کام۔ اب نیکسٹ سٹیپ ان تمام لوگوں کے خلاف ہے، اور جب یہ ایک مرتبہ قانون کے شکنجے میں آئیں گے تو پھر یہ اگلیں گے کہ یہ کون لوگ تھے جو ان کو اس پورے پروجیکٹ کو چلانے کے لیے، پروجیکٹ مغویہ بچی کو چلانے کے لیے، یا زنیرہ صاحبہ کی لینگویج میں کہوں تو پروجیکٹ پری کو چلانے کے لیے یہ کون لوگ تھے جو انہیں فائنینس کر رہے تھے، وہ کہاں سے پیسے آ رہے تھے، جس کی ڈیٹیل ہم نے گزشتہ ہفتے آپ کو دی تھی۔ وہ کون لوگ تھے جو پیسے دے رہے تھے، وہ کون فیسز تھے، وہ کون تھرڈ پارٹی تھی جو آپ کو فنڈنگ کر رہی تھی، جن کو آپ باضابطہ میسج بھیجتی تھی، جن کو آپ کال کرتی تھیں۔ یہ اب آپ کو بتانا پڑے گا کہ یہ کس طرح سے ہو رہا تھا۔ اسی طرح سے اینک والے جن سے پوچھا جائے گا کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے آپ کو فنڈنگ کی تھی کہ آپ 1 مہینے تک 10 لوگوں کے لشکر کے ساتھ کراچی میں موجود تھے، کون آپ کی رہائش اور طعام قیام کے معاملات کو دیکھ رہا تھا، یہ فنڈنگ بتائیں کہ یہ فنڈنگ کہاں سے آ رہی تھی۔ تو یہ ہے وہ نیٹ ورک کے اوپر مضبوط ہاتھ آنے والا جو کہ جس کا انتظار تھا، اور یہ انتظار صرف اس بات کا تھا کہ کب ظہیر اور شبیر کے گرد شکنجہ مضبوط ہو قانون کا، اور پھر دوسرے ادارے اپنی کارروائی شروع کریں۔ امید یہ کی جانی چاہیے کہ اگلے 2 دن کے اندر یہ کارروائی شروع ہوگی، جیسا کہ ہماری اطلاعات ہیں۔ پہلے PTA نوٹس بھیجے گی، اگر اس نوٹس کا خاطر خواہ تسلی بخش جواب نہیں آیا تو پھر یہ یوٹیوب چینلز بند ہوں گے، یوٹیوب کو لکھا جائے گا، اور اس کے بعد پھر رول شروع ہوگا FIA سائبر کرائم کا، کراچی میں بھی اور لاہور میں بھی، اور پھر جواب دہ ٹھہریں گے یہ سب کے سب، جیسا کہ ہماری امید ہے۔ اور یہاں تک معاملہ رکے گا نہیں۔ میری تو امید یہ ہے کہ ایک مرتبہ فیس سامنے آ جانا چاہیے جو اس گینگ کو چلا رہا ہے، اس آدمی کو یا اس شخصیت کو سامنے آ کر کے پبلک کو نظر آنا چاہیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو یہ گھنونا کام کرتے ہیں اور مسلسل دھڑلے سے کیے جا رہے ہیں اور انتہائی منظم طریقے سے کیے جا رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔